वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो तमाम नाजरीन को यौम आज़ादी मुबारक। ये 75वां यौम आज़ादी है, तो ये आने वाला साल जो है ये हमारा डायमंड जुबली का साल है, तो इसको तो हमने बड़े जोश व खरोश से मनाना है और सब ने पाकिस्तान को आगे लेके चलना है। बिल्कुल, इंशाअल्लाह ताला। इसी उम्मीद के साथ हम शुरू करते हैं। ये बताइए, 1906 में मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई। मशरक़ी पाकिस्तान जो था हमारा कभी, और उस वक्त ढाका में नवाब सर सलीमुल्लाह ने उसकी बुनियाद रखी। वो मैंने घर भी देख रखा है, वो मतलब वहाँ से देखे तो सिलसिला शुरू हुआ जो चलते चलते 1947 में पाकिस्तान बनने तक मुंतज हुआ जाके। तो इस सफ़र को अगर देखा जाए, पाकिस्तान बनने के मराहिल को अगर देखा जाए, अल्लामा इकबाल ने ख्वाब देखा, कायद आज़म ने उसकी तकमील की, बल्कि कायद आज़म को भी अल्लामा इकबाल ने ही जिस वक्त वो नाराज़ होकर अलग हो गए थे, चले गए थे, अल्लामा इकबाल ने ही ख़त लिख के उनको बुलाया। तो इसके बारे में ज़रा फरमाइए, क्या इम्पोर्टेंस है आज के दिन की, इसको आप क्या समझती हैं, किस तरह से देखना चाहिए? जी हाँ, ये आपने बहुत अहम बात की कि जो मुस्लिम लीग थी उसकी बुनियाद तो रखी गई मशरक़ी पाकिस्तान में, और सबसे बड़ा सानिया जो पाकिस्तान की ज़िंदगी में हुआ वो 1971 में हुआ कि मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान दो लख्त हो गए। और इसकी वजह यह है कि जहाँ पे डेमोक्रेसी या जमहूरियत ना कायम रहे, वहाँ पे फिर जो अनासर होते हैं ना तखरीबकार, या जो कौम की बुनियादों को खोखला करना चाहते हैं, वो कामयाब हो जाते हैं। और यही हुआ। 10 साल हमारे अयूब खान का जो मार्शल लॉ था, जिसको लोग कहते हैं बड़ा सुनहरी दौर था, बिल्कुल सुनहरी नहीं था। उन्होंने बज़ाहिर तो बहुत ज़्यादा यहाँ की तरक्की माशी तौर पे, लेकिन असल में बुनियादों में जो पानी और दीमक डालने वाले वही थे। और उन्होंने जो सलूक किया मशरक़ी पाकिस्तान के लोगों के साथ, उसका नतीजा ये हुआ कि ये जो पाकिस्तान था इसके दो टुकड़े अलहदा हो गए, लेकिन जो टू नेशन थ्योरी की बुनियाद थी वो अपनी जगह कायम रही। क्योंकि जब मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान अलहदा हुए तो ना इस तरफ का जो मगरबी पाकिस्तान था वो ज़म हुआ पंजाब और जो सूबे इस तरफ थे, ना जो मशरक़ी पाकिस्तान था वो ज़म हुआ उधर वेस्ट बंगाल में, आसाम में, या उन सूबों में जो उस वक़्त समझते थे, और ख़ास तौर पे इंदिरा गांधी, कि ये हमारे साथ शामिल हो जाएंगे। ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने अपनी अलहदा शख्सियत कायम रखी। और अब तो आप देखिए कि हिंदुस्तान दो ऐसे ममालिक के दरमियान है जो उनके किसी जो है नज़रिए से वो नहीं इत्तेफाक नहीं करता। हिंदुस्तान को अगर आप देखें तो इस वक्त मोदी की जो हुकूमत है, जो पॉलिसीज़ उन्होंने बनाई हुई हैं, वहाँ से तो जिसका आपने जिक्र किया दो कौमी नज़रिए का, तो वो और ज़रा उजागर हो जाता है। जो कुछ वो वहाँ पे अक़लियतों के साथ कर रहे हैं, जो कुछ कश्मीर में उन्होंने सलूक रवा रखा हुआ है, इसको कैसे देखिएगा? मतलब ये है कि ज़ाहिर है उसको हम तो कंडेम ही करेंगे, आप भी कंडेम ही करेंगी, लेकिन ये है कि ये उन लोगों के लिए एक सबक ज़रूर है जो समझते हैं कि दो कौमी नज़रिए की कोई बुनियाद नहीं थी। ये जो बात है ना, इसमें कोई हकीकत नहीं है कि दो कौमी नज़रिए की बुनियाद नहीं थी। असल में माशी तौर पे और अपनी ज़िंदगी गुजारने के अंदाज़ में जो मुसलमानान हिंद थे वो बहुत ही पसमानदा थे, और जो हिंदू थे वो समझते थे कि चलिए 200 साल तो ये अंग्रेज़ों ने हुकूमत किया और वो उनके साथ मिले हुए थे, और इसलिए वो हुकूमत में भी हिस्सा उनको मिलता था। और जो मुसलमान थे उनकी तो पसमानदगी की कोई हालात ही नहीं थी, जो आजकल आपने देखा है जो मोदी सरकार कर रही है। कश्मीर में हर रोज़ आपको किसी न किसी की शहादत का पता लग रहा है। वो तो एक बहुत बड़े हुकूमत खाने में लोग बंद हैं और जेल है जिससे वो बाहर नहीं निकल सकते। और इसी तरह आप देखिए हिंदुस्तान में जो हालात हैं, अगर हम उनके साथ ही शामिल रहते तो उनकी तो आपको पता है ना कि सारी जो है सोशल फैब्रिक, उसके 4 हिस्से हैं। पहले हैं ब्राह्मण हैं, और उसके बाद वेश हैं, और खत्री हैं, और वेश हैं, और शूदर। शूदर को अब वो शूदर नहीं कहते, दालत कहते हैं, लेकिन शूदर दालत ये एक ही है। और हमको तो वो दालत से भी कम समझते हैं। किसी मुसलमान का साया नहीं अपने ऊपर पड़ने देते थे, ना अपनी वो रसोई में दाखिल होने देते थे, ना उनसे हम प्याला, ना कुछ ऐसी बात करते थे जिससे वो उनके साथ शामिल हों किसी भी काम में, समाजी काम में। इसलिए हमारा उनसे अलहदा होना नागुज़ीर था। और ये जब पाकिस्तान बना
تو جو لوگ ہندوستان میں رہ گئے مسلمان وہ ہم سے زیادہ ہیں تعداد میں، لیکن اگر آپ وہاں جا کے دیکھیے گا کہ ان کے حالات کیا ہیں معاشی طور پہ اور سماجی طور پہ، تو ہم اللہ کا شکر کرتے ہیں۔ میں تو گئی تھی، ایک دفعہ بلایا تھا وہاں کی حکومت نے، تو اس وقت تو جاوید اقبال صاحب نے کہا کہ میں حکومت ہند کے دعوت نامے پہ نہیں جاؤں گا۔ پھر ہماری اپنی جو وہاں پہ ایمبیسی ہے، انہوں نے جب دعوت دی تو ہم ایمبیسی کی حد تک گئے وہاں، اور باوجود کہ اندرا گاندھی نے کہا تھا کہ اب اس جگہ چلیے جہاں علامہ اقبال کے آباء و اجداد بستے تھے اوپر پہلگام میں، اور وہاں سے انہوں نے ہجرت کی تھی، لیکن ہم وہاں جا نہیں سکے کیونکہ ہم تو ایمبیسی کے مہمان تھے۔ تو بس دلی میں ایمبیسی کے جو تھے گرد و نواح، اس سے ہو کے ان کے وہاں کچھ فنکشن ہوئے، اس میں حصہ لے کے واپس آ گئے۔ لیکن جو بھی ہم نے وہاں حالات دیکھے تھے مسلمانوں کے، بہت قسم پرسی کا عالم تھا، اور اب تو بدترین ہو گیا، کیونکہ جو کچھ مودی نے گجرات میں کیا جب وہاں اس کے پاس وزارت اعلیٰ تھی، اور جو کچھ مسلمانوں کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں اور آج بھی ہو رہی ہیں دیگر شہروں میں، وہ تو آپ جانتے ہی ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان جو بنا یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑی نعمت تھی، اور یہ جو آزادی ہمیں یہاں حاصل ہے اس کا ہمیں جتنا بھی ہم اللہ تعالیٰ کا شکر کریں وہ کم ہے۔ یہ فرمائیے، علامہ اقبال کے جو اقوال ہیں، علامہ اقبال کی جو سوچ ہے، جو فکر ہے، اس کو اگر دیکھا جائے تو آپ کیا سمجھتی ہیں وہ کیا پوائنٹ ہوگا جہاں پہ انہوں نے سوچا ہوگا؟ وہ خواب جو ہے ظاہر ہے بہت سوچ کے بعد آیا کہ جہاں پہ انہوں نے سوچا کہ مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ وطن کی ضرورت ہے، وہ فکر کیا تھی؟ وہ فکر جو ہے وہ آج کے نوجوان کو میرے خیال میں بتانا اور زیادہ ضروری ہو گیا۔ ابتدا میں تو علامہ اقبال نے یہی سوچا تھا کہ اگر بر صغیر ہند میں خود مختار صوبے ایسے ہوں، ود ان اور وداؤٹ انڈیا، انہوں نے 1930 میں فرمایا تھا الہ آباد ایڈریس میں کہ ہمیں چاہیے علیحدہ ایسی خود مختار ریاستیں جو ایک بہت بڑے وفاق کے اندر ہوں لیکن ہم رہیں اکٹھے۔ اس وقت ان کا تصور تھا شاید ہم ان کے ساتھ اکٹھے مل کے رہ سکیں، کیونکہ رنگ نسل کے حساب سے تو تقریباً ہم ایک ہی جیسے تھے، لیکن جو ہمارا عقیدہ تھا وہ ان سے بالکل مختلف تھا، ہماری روایات ان سے مختلف تھی۔ تو پھر ان کو بالآخر خاص طور پہ سیکنڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس پہ جب وہ لندن تشریف لے گئے تو ان کو یہ احساس ہوا کہ نہرو اور گاندھی کا جو بھی رویہ تھا کہ ہم ان کے ساتھ ایک جگہ بس نہیں رہ سکتے، ہر وقت اختلاف ہی ہوگا، اور ہم کیونکہ تعداد میں کم ہیں تو ہمارے ساتھ ہی سب زیادتیاں ہوں گی، اور وہ اب دیکھیں ہو بھی رہی ہیں، حالانکہ وہاں تعداد مسلمانوں کی پاکستان سے زیادہ ہے، لیکن جو کچھ ان کے حالات ہیں وہ یہ کوشش کر رہے ہیں خاص طور پہ کشمیر میں کہ یہاں سے تمام مسلمانوں کو ان کا انخلاء جو ہے وہ ہو جائے، اور کشمیر کی ریاست جو ہے وہ ہندوؤں سے آباد ہو جائے، اور پھر وہ جو بھی انہوں نے مانا تھا 1948 میں اقوام متحدہ میں کہ ہم کروائیں گے پلیبسٹ، وہ شاید کرانے کو راضی ہو جائے۔ دیکھیے 74 سال ہو گئے اور انہوں نے اس پلیبسٹ کی طرف آنے کا کوئی بھی نہیں ظاہر کیا ارادہ، اور نہ وہ کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ایک دفعہ اگر ہو جائے یہ پلیبسٹ تو کشمیر کے جو رہنے والے ہیں وہ کبھی ہندوستان کے ساتھ شامل نہیں ہوں گے۔ یہ فرمائیے کہ جیسے آپ نے بالکل صحیح بتایا کہ علامہ اقبال جو ہے کہاں ان کا وہ ترانہ کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، اور وہاں سے چلتے چلتے پھر آگے جو ہے کہ مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا، اس وقت تک اس مقام تک پہنچتے پہنچتے ایک لمبا سفر ہے جس میں ان کو اندازہ ہو گیا کہ جو گاندھی کی سیاست کیا ہے، نہرو کی سیاست کیا ہے، اور وہ کیا چاہتے ہیں، جس بنیاد کے اوپر پھر انہوں نے الہ آباد کے خطبے میں جو ذکر کیا وہاں پہ اس کے بعد سے آگے چلتے ہوئے ایک علیحدہ وطن کا تصور جو ہے وہ ان کی سوچ میں سامنے آیا۔ اسی بنیاد کے اوپر علامہ اقبال نے قائد اعظم کو بھی تیار کیا۔ انہوں نے کیا دیکھ لیا ان کے اندر، اقبال نے قائد اعظم کے اندر، کہ جو انہوں نے سوچا کہ یہ ایک لیڈر بن سکتا ہے ایسا جو پاکستان کی منزل کی طرف ہمیں لے کے چلے گا؟ علامہ اقبال کو یہ یقین تھا کہ جتنے بھی مسلمان قیادت میں ہیں اس وقت جو تھے ان میں سے زیادہ تر تو
पिनरसरी निज़ाम को बिलोंग करते थे या फ्यूडल बैकग्राउंड था उनका, तो वो समझते थे कि अगर आज़ादी हम हासिल कर भी लें हिंदुओं से तो यही लोग जो हैं इन्होंने इस्तेहसाल अपने मुसलमानों का करना है जिस तरीके के उनके नज़रियात और रवैये हैं। लेकिन कायदे आज़म के बारे में जब उनको उस वक्त तो खैर मिस्टर जिन्ना ही कहा जाता था और वो मायूस होकर यहाँ से चले गए थे, क्योंकि उनको तसव्वुर ये था कायदे आज़म को कि ये मुसलमान जो हैं ये अभी भी ख़ाबीदा हैं और ये इकट्ठे मिल के कुछ जदोजहद करने के अहल हैं ही नहीं। लेकिन जिस वक़्त अल्लामा इकबाल ने उनको बेशुमार खतूत लिखे और इस बार पे आमादा करने की कोशिश की कि वो वापस आ जाएं और वापस आके मुसलमानों की क़यादत करें, क्योंकि वो ईमानदार थे, वो अपने इरादे के पक्के थे और वो जिस बात को अपना लेते थे उसको हमेशा उसकी मंजिल मकसूद तक पहुंचाते थे। बहुत कामयाब थे वो वकालत में भी, और जो भी अपने नज़रियात थे मुसलमानों के जो वहाँ उन्होंने पेश किए, मसलन मुसलमान वक्फ वैलिडेटिंग एक्ट वगैरह, उसमें उनको हमेशा कामयाबी हुई और अल्हम्दुलिल्लाह के कायदे आज़म आखिर में आमादा हो गए और 1935 में वो वापस हिंदुस्तान तशरीफ़ ले आए और अल्लामा इकबाल को मिलने जावेद मंजिल जो जिसमें अल्लामा उस वक़्त रिहाइश पजीर थे वहाँ उनसे उनकी मुलाकात भी हुई और अल्लामा को इस बात का एहसास हुआ और फ़र्ते जज्बात से उन्होंने फरमाया, गए दिन के तन्हा था मैं अंजुमन में, यहाँ अब मेरे राज़दां और भी हैं। तो उन्होंने फिर कायदे आज़म से ये दरख्वास्त की कि आप शुरू कीजिए पाकिस्तान की तहरीक। बिल्कुल ठीक है। तो 1940 में कायदे आज़म ने, फिर कुछ वक़्त लगा ना लोगों को मुनज़्ज़म करने में, 1940 में जब मिंटो पार्क था वहाँ पे इज्तिमा हुआ मुसलमानों का और दूर दूर के इलाकों से वो तशरीफ़ लाए, जितने भी मुसलमान थे, शहरी और शहरी तो नहीं थे उस वक्त, तो गुलाम ही थे, वो वहाँ आए और लाखों का मजमा था जिसको कायदे आज़म ने उनको तकरीर में इस बात पे उकसाया या राज़ी किया कि वो पाकिस्तान की तहरीक में हिस्सा लें और उन्होंने की अपनी तकरीर अंग्रेज़ी में। वहाँ ज़्यादातर लोग तो अनपढ़ थे क्योंकि मुसलमानों के पास उस वक्त बावजूद सर सैयद अहमद ख़ान की इतनी कोशिश के तालीम बहुत कम थी, लेकिन लोगों ने ऐसे चुप करके सुना कि अगर सुई भी वहाँ गिरती तो उसकी आवाज़ आती। तो जब किसी ने उनसे पूछा कि आपको क्या समझ आ रही है कि आप ऐसे सन्नाटा हुआ है और आप सुन रहे हैं, तो सब लोग यही एक ज़ुबान होकर उन्होंने कहा कि हम चाहे हमें इनकी ज़ुबान समझना है, इनका लहजा है, जो लबो लहजा है, इनका रवैया है, उनसे हमें यकीन है कि ये जो भी चाहते हैं हमारे लिए वो हमारी फ़लाह के लिए चाहते हैं और ये कोशिश में पूरे उतरेंगे और ये ईमानदार हैं और हम इनकी क़यादत को कबूल करते हैं। और वहाँ पे पाकिस्तान का नारा भी लगा और जितने भी लोग थे उन्होंने वो करारदाद पाकिस्तान मंजूर की, जिसकी वजह से फिर तहरीक पाकिस्तान शुरू हुई। ख़वातीन की क़यादत उस वक़्त मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना ने की, जो कायदे आज़म की बहन थी, और कायदे आज़म ख़ुद तमाम इलाकों में तशरीफ़ ले गए और ज़्यादातर उन्होंने नौजवानों को अपने साथ शामिल किया, क्योंकि असल में तो जो सरमाया है कौम का वो तो नौजवान ही, आज भी वही हैं। देखिए 64% हमारी आबादी नौजवानों की है और मैंने तो देखा है कि हमारे नौजवान पुरअज़म भी हैं और ज़हीन भी हैं और ईमानदार भी हैं। और जिन 3 चीज़ों से कायदे आज़म ने हमें मना किया था, नेपोटिज़म, जॉबरी एंड करप्शन, इस बात में वो यकीन नहीं करते। हमारे यहाँ तो आप देखिएगा ना कि जो माशरा है उसमें जो नेपोटिज़म, उसका मतलब है कि अकरबा परवरी, यहाँ पे कुछ ऐसे हमारे ऊपर ख़ानदान मुसल्लत हो गए, वो समझते हैं कि नस्ल दर नस्ल ये हमारा हक है कि क़यादत हमारे पास ही रहे। मसलन वो कहते भी हैं सम फैमिलीज़ वर बॉर्न टू रूल। इसका इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं। इस्लाम तो जमहूरियत पे यकीन रखता है और अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है आप अपनी अमानतें उनको सौंपे जो उनके अहल हों। तो आप बताइए, आपके और मेरे पास तो शायद कुछ फिर भी हो कोई ऐसी चीज़ जिसको हम समझते हैं कि कोई ख़ास अमानत है। जो आम पाकिस्तानी शहरी है उनके पास तो क्या चीज़ है सिवाय एक वोट के, और ये वोट अमानत उन्होंने उनको सौंपनी है जिनको वो समझते हैं कि वो उसके अहल हो। तो जो मंशूर पेश करती है कोई भी यहाँ पे पार्टी, उस पे जो लोग यकीन रखते हैं वो उनको वोट देखते हैं। और मैं समझती हूँ अगर ये जमहूरियत रहती 74 साल तो हम अब से बहुत आगे निकल गए होते। लेकिन ये जो
جمہوریت میں بہت دفعہ ایوب خان کا اور پھر ضیاء الحق کی تو خیر آپ بات ہی نہ کیجیے، جو کچھ اس نے ہمیں کئی صدیاں پیچھے لے گیا. اور اس کے بعد یہ مشرف جو انلائٹنڈ میجوریشن کہتا تھا، یہ کوئی انلائٹنڈ میجوریشن نہیں تھی، صرف اپنی ذات کی خاطر جو کرنا تھا کرنا تھا. اور اس نے ہمارا آئین بھی جو تھا پامال کیا، ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ. انہوں نے بھی سرمایہ لیا ہوا ہے پاکستان کا، اور جو اور بھی ایسے ہیں جن کے پاس پہلے اقتدار سونپا گیا اور وہ اپنے وہ پورے نہ کر سکے منشور کا جو بھی انہوں نے کیا تھا، ان کے عمل کا بھی حساب ہونا ہے، ہمارے اپنے عمل کا بھی حساب ہونا ہے. بلکہ ہر جو ہے 14 اگست اس پہ ہم کو عمل کرنا ہے جو علامہ نے فرمایا ہے، صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، کرتی ہے جو ہر زماں اپنے عمل کا حساب. میں نے اپنے عمل کا حساب کرنا ہے، میں نے کیا کیا اس قوم کے لیے. میرے سامنے تو پاکستان بنا تھا، آپ نے کیا کیا، اور جو ارد گرد ہمارے دوسرے افراد ہیں انہوں نے کیا کیا ہے. اور اگر ہم کچھ نہیں کر سکے تو اب بھی ہمارے پاس موقع ہے، ہم تجدید عہد کریں کہ 74 سال ایک ملک کی زندگی میں کیا ہوتا ہے. بہت ہمارے پاس ابھی مناظر اور ہیں، اور انشاءاللہ اگر ہم اتحاد، تنظیم، یقین محکم کو اپنائیں، اور یہ جو ہم اقربا پروری کر رہے ہیں اور بے ایمانی کر رہے ہیں، کرپشن کی تو بیسک وجہ یہ ہے کہ جب ہندو یہاں سے چلے گئے، کوچ کر گئے ہندوستان، اپنے ساسے یہاں چھوڑ گئے اور ہمارا ایمان ساتھ لے گئے. جنہوں نے وہ ہندوستان کی کبھی شکل نہیں دیکھی تھی، انہوں نے یہاں کلیمیں ڈال کے اور تمام جو تھی املاک وہ ہتھیار لی. اور جو اصل میں وہاں سے آئے تھے مہاجرین، ان میں سے معلوم نہیں کتنوں کو کیا کچھ ملا بھی یا نہیں ملا. لیکن یہ عادت ایک ہو گئی لوگوں کو کہ بغیر کچھ کیے دروغ گوئی سے حاصل کر لیں کچھ بھی، تو وہ پھر اس بے ایمانی کے انداز میں ایک ہو گئے شامل، اور اس کا نتیجہ ہمارے لیے بہت ہی برا ہوا. یہ ہمارے نوجوان اگر یہ تینوں باتوں سے ہمیں چھٹکارا دلا دیں، ایک تو اقربا پروری، ایک سفارش، اور تیسری بے ایمانی، تو میں سمجھتی ہوں پاکستانی قوم جیسا تو ہے ہی کوئی نہیں. خاص طور کے ہمارے نوجوان بہت ذہین بھی ہیں، پرجوش بھی ہیں، اور کچھ کرنا چاہتے ہیں. اور موقع دینا ہے جو بیٹھے ہوئے ہیں نا بزرگ، جنہوں نے ہر چیز کے اوپر ایسے اپنا قبضہ کیا ہوا ہے کہ جیسے یہ شیر مادر ہوتا ہے. یہ شیر مادر نہیں ہے. اس لیے اب وقت آیا ہے کہ یہ اس کو آگے بڑھائیں اور نوجوانوں کے حوالے کریں تاکہ وہ اس کو لے کے چلیں. آپ یہ فرمائیے کہ علامہ اقبال نے بھی اپنا محور جو بنایا سوچ کا، وہ نوجوانوں کو بنایا، اور قائد اعظم نے بھی اپنا محور جو بنایا وہ نوجوانوں کو بنایا. اور اب آپ بھی یہ کہہ رہی ہیں کہ نوجوان جو ہیں، نوجوانوں کے لیے اگر اقبال کے میسج کے وہی تو قوم کا سرمایہ ہے. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. تو جی اقبال کی سوچ کو نوجوانوں کو منتقل کرتے ہوئے 3 چیزیں تو آپ نے کہہ دی، اور وہ یہ ہے قائد اعظم کی بھی سوچ کو اقربا پروری سے نجات حاصل کریں، کسی بھی صورت میں کرپشن کے دائرے سے باہر نکلیں اور ملک کو آگے بڑھائیں. اس کے ساتھ تعلیم کے اوپر بہت زیادہ زور دیا ہے اقبال نے بھی. تو اس تعلیم کے حوالے سے فرمائیے. یقیناً جی یہ دیکھیے زبانی تو جمع خرچ بہت ہو چکا. سر سید احمد خان تھے پہلی دفعہ جنہوں نے جنگ آزادی جب ہمیں شکست ہوئی اور انگریز آ گئے اور انہوں نے یہاں حکومت سنبھال لی، اور ہندو ان کے ساتھ ملتے تھے اور اپنی جو تھی خوشامد سے ان کے ساتھ تھے، اور مسلمان جو تھے وہ بالکل جو تھے وہ تعلیم سے بے بہرا تھے اور نہ ان کو مواقع فراہم ہوتے تھے. تو سر سید احمد خان نے پہلی دفعہ یہ تحریک چلائی کہ اگر مسلمانوں نے اپنے لیے کوئی مقام پیدا کرنا ہے تو وہ تعلیم حاصل کرے، اور جو تمام وہ علوم اور فنون ہیں جو مغرب نے ہم سے چھین لیے ہیں وہ ہم کسی طریقے سے واپس ان کو اپنا لیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ پاکستان کی تحریک کا ایک بہت بڑا حصہ تھا کہ لوگوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کیا جائے. دیکھیں ہمارا جو ایک عمرانی معاہدہ ہے ریاست سے وہ تو ہے ہی ہے کہ ہم نے اپنے بہت سارے اختیارات جو ہیں وہ ریاست کے حوالے کیے، اس کے عوض کے وہ لوگوں کو تعلیم دے گی، تحفظ دے گی، صحت کی سہولتیں دے گی اور ملازمت کے ذرائع فراہم کرے گی. تو یہ جب ذمہ داریاں ریاست کی ہیں تو جس کو بھی ہم اپنی امانتیں سونپتے ہیں ہم سمجھتے ہیں وہ یہ 4 کام تو کریں گے. اب یہ ہے کہ جو آرٹیکل 25A ہے جو شامل ہو چکا ہے ہمارے آئین میں، وہ تو برملا اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ ہر بچے کو 5 سے لے کے 16 سال کی عمر تک
मुफ्त और लाजमी तालीम हासिल करने का हक़ है, और ये रियासत फराहम करेगी। और ये फिर एजुकेशन एक्ट्स भी इसके ताबे हैं जो बने हैं, लेकिन बज़ाहिर तो स्कूल खुले हुए हैं, लेकिन स्कूलों में क्या हालत है। जो है लियान इक़्तिदार, उन्होंने अपने रिश्तेदारों के नाम लिखाए हुए गोश्त स्कूल जिसको कहते हैं वो चल रहे हैं। आप वहाँ जाके देखिए, वहाँ गाय भैंसें बंधी हुई हैं, और या वहाँ शादी हॉल बने हुए हैं, और बच्चे जो हैं वो खुद बाहर बैठे हुए हैं टाटों के ऊपर, और कोशिश कर रहे हैं कि अपने एक दूसरे को सिखाएं, या कोई ऐसे बाज़मीर अफराद हैं जो मुखलिसाना तौर पे उनको कुछ ना कुछ सिखाने की कोशिश करते। लेकिन इसको मुनज़्ज़म करके रियासत ने ये ज़िम्मा लेना है, और अगर रियासत आज ख़ुद सारा कुछ नहीं कर सकते तो फिर आप और मैं और हम जैसे जितने शहरी हैं जो रखते हैं कुछ ना कुछ इस किस्म की इस्तिताअत कि हम बच्चों की तालीम में कुछ करें, उनको अपना हिस्सा डालना ज़रूरी है। ठीक है। बहुत